بس نه وځه دی خوا دا دې شي پته نه لګي یار यार बखैर ये पढ़ को मैं तो डर है ये पढ़ नहीं कहना ना ना पढ़ नहीं डर नहीं होता है यार डर भी कड़ा है मगर काट दो डर है यार इशारा पे और देखा خلاص خلاص يا تیار ته وایي چې